अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सऊदी अरब से एक बड़ी अफसोसनाक खबर आई है और दो पाकिस्तानी हैं। एक पाकिस्तानी का ताल्लुक जो है वो आज़ाद कश्मीर के ज़िला जो इलाका है हजीरा वहाँ से है, और दूसरा पाकिस्तानी जिसका जो नाम और जो एड्रेस है वो बताया जाता है कि रावलपिंडी कहुटा का वो शहरी है, और ये दोनों ही रूममेट थे। और अब उनमें से एक जो शख्स है वो इस दुनिया में नहीं रहा, क्योंकि वो अपने ही रूममेट के हाथों अपनी ज़िंदगी जो है वो गंवा चुका है। ये बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, और सऊदी अरब ने वहाँ पर, क्योंकि कावानीन इतने सख्त हैं इस मामले को लेकर, और वहाँ पर एक जो पाकिस्तानी और एक खातून, उन दोनों के सर भी उतारे गए हैं। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है, क्योंकि आपको पता है सऊदी अरब में बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी रहते हैं। वहाँ पर जब यहाँ पे इतने ज़्यादा पाकिस्तानी रहते हैं तो फिर वहाँ पर इस तरह के वाक़यात भी बहुत ज़्यादा रूनुमा होते हैं। सिर्फ इस एक साल में बात करें तो जो है वो तकरीबन 100 से ज़ायद गालबन शहरी हैं, जो बल्कि इतने तो नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी तादाद में शहरियों का जो है, पाकिस्तानी शहरियों को वहाँ पर इस किस्म की सज़ाएँ दी गई हैं। बहरहाल जी, अभी हम आज की इस स्टोरी पे आते हैं, और ये आज की जो बड़ी स्टोरी जो है वो बड़ी ही अफसोसनाक स्टोरी है। सबसे पहले एक रूममेट है, एक पाकिस्तानी शहरी है जिसका ताल्लुक हजीरा आज़ाद कश्मीर से है। वो वहाँ पर सऊदी अरब में काम करता है। एक दिन अचानक उसको एक मैसेज मौसूल होता है उसके मोबाइल फ़ोन पे, जैसे हमें आता है। उसमें ऐसे ही आता है कि आपके अकाउंट से 2500 रियाल विड्रॉ कर दिए गए हैं। अब डेफिनेटली जब इतनी बड़ी रकम, जो पाकिस्तान का जो है वो तकरीबन लाख डेढ़ 2 लाख तो बनता होगा, अब इतनी बड़ी रकम आपके मोबाइल फ़ोन से जब निकलती है तो आप एक दफ़ा परेशान हो जाते हैं। वो बंदा जो है वो परेशान हो गया। उसने कहा कि यार ये मेरे साथ क्या हुआ है, मैंने तो नहीं विड्रॉ किए, तो कैसे विड्रॉ हो गए। बहरहाल इंसान जब इस तरह की परेशानी में होता है तो, क्योंकि एक फ़्रॉड होता है, फ़्रॉड के लिए वो आपको एक मैसेज भेजते हैं। मैसेज भेजने के बाद फिर आपसे आपका बैंक अकाउंट नंबर या फिर जो आपको वो नंबर आता है, कोड आता है, वो मांगा जाता है। तो एक पूरा फ्रॉड का प्रोसेस होता है। तो सम टाइम आप वो दे भी बैठते हैं, कई पाकिस्तानी या कई और लोग जो हैं, लेकिन सम टाइम आपको पता चल जाता है कि ये तो मेरे साथ फ्रॉड होने लगा है, मेरी रकम जो है वो निकालने की कोशिश की जा रही है, तो उसमें आप बच जाते हैं। लेकिन इसके साथ हाथ ये हुआ कि इसका 2500 रियाल विड्रॉ हुआ, और जो बैंक का नंबर होता है, जिस नंबर से आपको मैसेज आता है, उस पर मैसेज आ गया जी 2500 रियाल आपका विड्रॉ हो चुका है। अब ये फौरी तौर पे अपने एक दूसरे दोस्त को फ़ोन कॉल करता है, जो एक्सपर्ट होता है, उसे फ़ोन करता है कि भाई मेरे साथ ये वाक़या हो गया है, 2500 रियाल मेरा निकल चुका है। गरीब आदमी हूँ, ज़ाहिर है मैं यहाँ पर मजदूरी करने आया हूँ, मैंने अपनी फैमिली को सपोर्ट करना होता है, और ये अपनी फैमिली का जो है अकलौता एक बेटा होता है, बाकी इसकी बहनें बताई जाती हैं। अब वो उसका दोस्त जो है ऐसे पूरा वो एक प्रोसेस समझाता है कि भाई तुम ये करो कि तुम बैंक में चले जाओ, उसके बाद फौरी तौर पे अपना अकाउंट जो है उसको एक दफ़ा फ्रीज़ करवा दो, लॉक करवा दो, और इस तरीके से तुम जाओ वहाँ पर। बैंक वाले तुम्हें वहाँ पर तुम्हारी वो सीसीटीवी फुटेज वहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से तुम्हारे बैंक अकाउंट से पैसा निकाला गया। जो भी वो उस वक्त प्रोसेस बताता है, जब वो फ़ोन पे सुन रहा होता है तो साथ ही बैठा उसका एक रूममेट भी ये बातें सुन रहा होता है। ज़ाहिर है जो है, जब आपके दिल में चोर होता है तो आप ज़्यादा कान करीब लगाते हैं। अब यही बात वो नोटिस करता है कि यार ये मेरी बातें बड़े गौर से सुन रहा है, तो फिर उसे शक होता है। वो कहता है कि यार मेरा जो पासवर्ड है एटीएम कार्ड का या जो भी है, वो तुम्हारे सिवा किसी को नहीं मालूम था। तुम मेरे रूममेट थे, तुम्हारे अलावा किसी को मैं नहीं जानता, तुम्हारे अलावा किसी को मालूम भी नहीं, तो फिर मेरे पैसे कैसे निकल गए। अब जाहिर है ये उसे शक की नज़र से देखता है, और इसका जो तीर है वो बिल्कुल निशाने पे लगता है। वो तीर निशाने पे जा लगा, और वो गड़बड़ा गया और हक्का बक्का रह गया कि इसे तो पता चल गया है। वो वहाँ पर अपना एतराफ़ कर लेता। वो कहता है यार सॉरी, मुझे पैसों की ज़रूरत थी तो मैंने तुम्हारे पैसे ले लिए हैं, तो अब यूँ करो मेरी ज़रूरत पूरी हो चुकी है, चलो मैं तुम्हें बैंक चलता हूँ और जाके तुम्हारे पैसे दे देता हूँ। अब उसका दोस्त जो है पहले वाला, जो आज़ाद कश्मीर का बताया जाता है हजीरा का, वो मुतमिन हो जाता है कि चलो शुक्र है, मेरे जो 2500 रियाल हैं वो निकाले थे, वो मेरे रूममेट ने निकाले हैं, चलो उसने मुझे बताया नहीं, कम अज़ कम वो तस्लीम कर गया है, तो मेरे पैसे मुझे मिल जाएंगे। और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। वहाँ से वो उसे ले जाता है वीराने में। आपको पता है जब ये मज़दूर वहाँ पे काम कर रहे होते हैं तो ये अक्सर कैंप इनके जो हैं वो सहरा में लगे होते हैं, या ऐसा कोई वीराना एरिया होता है। वहाँ पर जाके इसका उससे आखिरी बार जो है वो मुकालमा होता है। आखिरी मुकालमा होते ही ये उस पे जो है टूट पड़ता है और उसको वहाँ पर ही ख़त्म कर देता है। वो बेचारा नौजवान वहीं पे ख़त्म हो जाता है, और उसके बाद
وہ جو آخری کال اس کی ہوئی ہوتی ہے وہ اس کی آخری کال اس دوست کے ساتھ ثابت ہوتی ہے. میں آگے چل کے بتاتا ہوں. اب یہ وہاں پر اپنے آپ کو بھی جو وہ بلیڈ شلیڈ مارتا ہے، زخمی کرتا ہے، زخمی کر کے یہ وہاں سے بھاگتا ہے اور بھاگ کے اپنے جو اسی کیمپ میں اپنے لوگوں کے پاس آ جاتا ہے اور آ کے شور شرابہ شروع کر دیتا ہے کہ ہائے ہم پہ حملہ ہو گیا، ہمارے پہ یہ ہو گیا، ہمارے پہ حبشیوں نے، مطلب وہ جو سیاہ فام لوگ ہیں، بلیک لوگ ہیں، ان کو یہ کہتا ہے جی یہ انہوں نے کر دیا. وہاں پہ ہوتا ہی ہے کہ اکثر وہ اس طرح کی جو وارداتیں ہوتی ہیں تو اس میں وہ لوگ انوالو ہوتے ہیں، تو اس نے اسی کا فائدہ اٹھانا چاہا. بالا جی وہاں پہ پولیس کو بلایا جاتا ہے، پولیس آتی ہے، پولیس آ کے اس کو انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دیتی ہے. تو سب سے پہلے وہ اس کا جو موبائل فون ہے وہ اس کے نمبرز نکالتی ہے اور آخری کال جو ہوئی ہوتی ہے وہ اس کی جو آخری کال ہے وہ دیکھتے ہیں اور دیکھتے ساتھ ہی اس دوست کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں جس دوست نے اس کو مشورہ دیا ہوتا ہے کہ تم کیا کرو. اب وہ بتا دیتا ہے کہ بھائی اس کے اکاؤنٹ سے 2500 ریال نکلا تھا، اس نے مجھ سے مشورہ مانگا، میں نے اس کو مشورہ دے دیا، اس کے بعد کا مجھے علم نہیں ہے کہ کیا ہوا. اب ظاہر ہے جو شخص یہ سارا رداد یعنی شاید تو وہی ہے جو آ کے کہانی بتا رہا ہے. پولیس والے اس کو بھی انویسٹیگیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی تم بتاؤ اصل میں واقعہ کیا ہوا تھا تاکہ ہمیں پتا ہو، اور وہ جو کالے تھے کون تھے، کہاں پر گئے. جب اس سے کو الٹے سیدھے کو 2-4 سوال پوچھے جاتے ہیں تو جب ڈیٹیلز نکالی جاتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ بھائی صاحب بکلا جاتے ہیں اور اس نے ان کے سامنے اعتراف کر دیا اور وہاں پر آپ کو پتا ہے. اور یوں یہ جو ہے کیس اتنی جلدی سالو ہو گیا اور اس کے بعد اس کو اب سزا دی جا رہی ہے. یہ وہاں کے قوانین ہیں جی، اتنے سخت قوانین ہیں کہ وہاں پر کوئی کسی قسم کا بھی جو جرم ہے اس کو الاؤ نہیں کرتے. خاص کر اس قسم کے واقعات میں امن و امان کو قائم کرنے کے لیے وہ اس پہ زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. اچھا اسی کیوں یہی وجہ ہے کہ آپ پاکستانی ایک جس کا بھی انہوں نے سر جو ہے اتارا ہے، وہ کیا کرتا تھا، وہ بھائی وہاں پہ اس نے اپنی ایک لڑائی ہو گئی وہاں پہ اپنے جو ہے جو سعودی شہری کے ساتھ، تو اس نے وہاں پہ کوئی راڈ شاٹ تھا اس کے سر پہ دے مارا، وہ زخمی ہو گیا. اب اس نے وہیں پر نہیں کیا، اگر یہ وہیں پر رک جاتا شاید معاملہ حل ہو جاتا، لیکن اس نے کیا کیا، اس نے بھائی اس کے اوپر سے گاڑی گزاری اور گاڑی گزار کے اس کو کچل دیا اور ختم کر دیا اور وہاں سے بھاگ گیا. بعد میں پولیس نے اس کا پیچھا کیا اور اس کو پکڑ لیا. کہاں بھاگتا وہ، کہتے ہیں کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی، تو یہ کہاں تک بھاگتا. بالآخر پولیس نے اسے دھر لیا اور اسے گرفتار کر لیا اور اس نے اپنا جرم جو ہے وہ تسلیم کیا اور اس کے بعد اسے سزا دی گئی اور سر اتار دیا گیا. اسی طرح ایک اور عورت ہے جی، اس کا بھی سر اتارا گیا اور وہ منشیات کے الزام میں، جو نائجیریا کی وہ خاتون بتائی جاتی ہے اور وہ خاتون جو ہے وہ اسمگلنگ کرتی تھی، اسی طرح منشیات فروشی کے دھندے میں ملوث تھی اور وہ جو ہے وہ پکڑی گئی اور پکڑنے کے بعد اس کو بھی سزا دے دی گئی ہے اور اس کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا ہے. تو ناظرین یہ وہ چیزیں ہیں جو پاکستانیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سعودی عرب جیسا مقدس ملک، وہاں پہ جب ہم جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمارے لیے وہ بڑا مقدس خطہ ہے، تو وہاں پر کم از کم آپ جا کے اس جگہ کی لاج رکھ لیا کریں جس علاقے میں آپ گئے ہوئے ہیں اور ایسے گھنونے کھیل کھیلنے سے باز رہیں، ورنہ اس کا خمیازہ کیسے بھگتنا پڑتا ہے کہ ایک معصوم آدمی جو مزدوری کرنے گیا ہوا تھا اپنے ہی روم میٹ کے ہاتھوں ختم ہو گیا، اور پھر دوسرا جو ہے جسے اب سزا دے دی جائے گی اس کی بھی ظاہر ہے پیچھے ایک فیملی ہے اور وہ فراڈ کرتے ہوئے اپنا سب کچھ گنوا بیٹھا ہے. بہرحال جناب یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، جہاں رہیے خوش رہیے، فیڈ بیک دینا مت بھولیے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.